अजीज़ा ने मन इधर ही हूँ मैं, 1 मिनट मुझे दीजिएगा, कुछ सेकंड। अजीज़ा ने मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुँचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। किंग्स कॉलेज लंदन से मैं आपसे मुखातिब हूँ। एक बहुत ही अहम तरीन कॉन्फ्रेंस यहाँ पे क्लोज डोर कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें सदर ट्रंप इस वक्त ताने दे रहे हैं बरतानिया को कि तुमने जंग में क्योंकि शामिल नहीं हुए तो जाओ अब अपना तेल ख़ुद ईरान से लेके आओ। लेकिन बरतानिया जंग में क्यों नहीं शामिल हुआ, इसके ऊपर एक क्लोज डोर जो मीटिंग थी, जिसके अंदर ये वाज़े तौर के ऊपर सबूत सामने रखे गए, एनालिसिस सामने रखा गया। तमाम तर जो यहाँ पे जो स्कूल ऑफ वॉर है और स्टेट क्राफ्ट है उनके अंदर यहाँ पे बातचीत हुई किंग्स कॉलेज में। उन्होंने बताया कि क्यों ये एक आइडिया अच्छा नहीं था कि हम ईरान जंग के अंदर जाते और ईरान को हराना जो है वो मुमकिन क्यों नहीं है। जो मेजर उसमें रीज़न बताई गई कि अगर हम प्रोलॉन्ग कॉन्फ्लिक्ट तो होगा ही होगा, लंबी जंग चलेगी अगर ईरान के साथ जंग हुई, और अगर जंग लंबी जाएगी तो ब्रिटिश इंटेलिजेंस एस्टिमेट ये है कि ईरान के पास जो प्रॉक्सीज़ हैं वो उनका इस्तेमाल करेगा रीजन के अंदर, और बहरहाल वो जीतेगा इस जंग को। अगर ये जंग अफ़गानिस्तान की मिसाल उन्होंने बार बार सामने रखी, जिसमें हलमंद के अंदर ब्रिटिश फोर्सेस ने बहुत ज़्यादा नुकसान उठाया, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप ने उसका मजाक उड़ाया। और ईरान को लेके उन्होंने प्रॉक्सीज़ के बारे में बात की कि ईरान की जो प्रॉक्सीज़ हैं असल में वो फोर्स मल्टीप्लायर हैं ईरान के लिए उस पूरे रीजन में। और उन प्रॉक्सीज़ में ये वो ज़ाहिरी बात है कि कार्ड्स हैं बेसिकली, जिनके अंदर जो कार्ड ऑफ एसेस है, हुक्म का यक्का है, वो हूती हैं। और हूती जो हैं उनको तोड़ने की कोशिश सऊदी अरब बड़े अरसे से कर रहा है, लेकिन कामयाब नहीं हुआ, जिसके ऊपर बातचीत हुई। जिसकी अहम तरीन वजह यह है कि जो जियोग्राफी है, जो हदूद अरबा है यमन का, वो बहुत ज़्यादा मुश्किल है लड़ने के लिए। ख़ास तौर के ऊपर जो शुमाली यमन है, नॉर्दर्न यमन, वो हूतियों का स्ट्रॉन्ग होल्ड है, जो कि बहुत माउंटेनस इलाका है और छोटी छोटी उसके अंदर वादियाँ हैं, गार हैं, जिस तरह की अफ़गानिस्तान के अंदर थी। और ये जो टेरेन है ये किसी भी किस्म की एयर पावर को न्यूट्रलाइज़ करती है, चाहे वो अमेरिकन एयर पावर हो या सऊदी अरब की एयर पावर हो, और टैंक्स और लार्ज आर्मीज़ को अफेक्टिव नहीं रखती और गुरिल्ला वॉरफेयर को फेवर करती है। बिल्कुल अफ़गानिस्तान की तरह 20 साल वक्त ज़ाया किया यहाँ पे अमरीकी और बरतानवी फोर्सेस ने, और फिर उनको हारना पड़ा। दूसरी बात, उन्होंने गुरिल्ला वॉरफेयर स्ट्रेटजी के ऊपर की कि हूतीज़ जो हैं वो लड़ते नहीं हैं कन्वेंशनल आर्मी की तरह, जिस तरह अफ़गानिस्तान में लड़ाई हो रही थी। वो एम्बशेस करते हैं, घात लगाते हैं, हिट एंड रन अटैक करते हैं, स्मॉल मोबाइल यूनिट्स वो इस्तेमाल करते हैं, जिसका मतलब ये है कि सऊदी फोर्सेस जो हैं वो आराम से जीत नहीं सकती। ये अगर बैटल तो अमरीकी फोर्सेस भी नहीं जीत सकती, और बरतानिया चला भी जाए तो नहीं जीत सकता। तो इसलिए ये जंग जो है वो बहुत लंबी, हूतियों ने लॉन्ग और एग्जॉस्टिंग हो जाएगी, इसलिए इसको लड़ना मुमकिन नहीं है। दूसरा, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंटरनल मोटिवेशन की बात हो रही है कि हूतियों और ईरान के अंदर स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन है, इसलिए हराना उनको मुमकिन नहीं है। ख़ास तौर के ऊपर हूतियों की बात की गई कि वो अपनी होम टेरिटरी के ऊपर लड़ेंगे, क्योंकि हूतियों के ऊपर इसलिए भी बात की गई कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को तो ब्लॉक ईरान ने खुद किया है, लेकिन बाबुल मंदब जो अल्टरनेटिव रूट है उसको हूतियों के ज़रिए ब्लॉक करवाया जाएगा। और हूती अपनी होम टेरिटरी के ऊपर लड़ रहे हैं और मोटिवेटेड हैं अपने नज़रियात से, आइडियोलॉजी से, आइडेंटिटी से, और अपने सर्वाइवल की जंग लड़े हैं। ईरान भी अपने सर्वाइवल की जंग लड़ा है। और सऊदी अरब का भी अगर इस्तेमाल किया जाए तो सऊदी अरब और जो अमेरिका है और बरतानिया है वो हैवली टेक्नोलॉजी के ऊपर रिलाई करता है, या कॉन्ट्रैक्टर्स आगे से लाता है उनके ऊपर रिलाई करता है, या पाकिस्तान जैसे लोगों से आगे किराए के ऊपर डॉलरी फ़ौज लेके आता है। इसका जिक्र किया गया। इसलिए डायरेक्ट पर्सनल स्टेक जो हैं वो सऊदी अरब के या अमेरिका के इस खत्ते में इन्वॉल्व नहीं है। सिर्फ 50,000 मैक्सिमम फोर्स है अमेरिका की। आप पूरा खत्ता देखें, पूरा रीजन देखें, उसमें 50,000 की स्ट्रेंथ देखें, ये तो कोई भी स्ट्रेंथ नहीं है ना। और आखिर में जो बात वहाँ पे की गई वो बड़ी इम्पॉर्टेंट थी कि जंगों के अंदर जो है वो मोटिवेशन हमेशा जो है वो टेक्नोलॉजी को हरा देती है, रेजिलियंस जो है वो टेक्नोलॉजी को हरा देती है। ईरान की सपोर्ट के ऊपर भी बात की गई, क्योंकि हूती को बहुत ज़्यादा हुक्म के यक्के, हूती को बहुत ज़्यादा इसके ऊपर जो है एम्फेसिस दिया गया इस जंग के अंदर, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात की गई। ईरान की सपोर्ट के ऊपर जब बात की गई तो उसके ऊपर वो कहते हैं कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान जो है
وہ میزائل پرووائڈ کرتی ہے, ڈرون پرووائڈ کرتی ہے ہوتیوں کو, ٹیکنالوجی پرووائڈ کی ہے, ٹریننگ اور ایڈوائزری پرووائڈ کرتی ہے. لیکن ہوتی جو ہے وہ ایرانیوں کے پپٹس نہیں ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, اور ان کا اپنا لوکل ایجنڈا ہے, اور اگر ان کو ایکٹیویٹ کر دیا گیا تو یہ سعودیہ کے لیے اور سعودی الائز کے لیے, پوری دنیا کے لیے انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے. اور ایران کا جو رول ہے وہ زیادہ تر ان کی ہوتیز کی کیپیبلٹیز کو بوسٹ کرنے کے لیے ہے, اور اسی وجہ سے سعودیز اس جنگ کے اندر شامل نہیں ہونا چاہتے, سعودی نہیں لڑنا چاہتے. سعودیوں کے اوپر جو تلوار لٹک رہی ہے وہ بھی ہوتیوں کی لٹک رہی ہے, اس لیے سعودی جو ہیں وہ خود اس جنگ میں شامل نہیں ہونا چاہتے. اور یہاں پہ ظاہری بات ہے کہ جو سعودی کولیشن ہے جو امریکہ کے ساتھ ہے یا پاکستان کے ساتھ ہے, اس میں بہت زیادہ ویکنیسز ہیں, کمزوریاں ہیں. سعودی لیڈ کولیشن کے جو میجر ایشوز یہاں پہ ڈسکس کیے گئے, اس میں ایئر اسٹرائکس کے اوپر انہوں نے اوور ریلائنس رکھی ہوئی ہے, امریکہ نے بھی اوور ریلائنس رکھی ہوئی ہے ایران کے اوپر بھی, اور ڈیفیکلٹی ہے لوکل الائز کے ساتھ کوآرڈینیشن کی, جو کہ واضح ہو چکا ہے ایران میں بھی اور آگے چل کے یمن میں بھی واضح ہوگا. اور دوسرا, اگر یمن تک یہ معاملات جاتے ہیں تو سعودی عرب, ظاہری بات ہے یمنی گورنمنٹ بہت زیادہ فریگمنٹڈ ہے, اور صرف ایئر پاور کے بلبوتے کے اوپر سعودی عرب جیت نہیں پائے گا. اس لیے سعودی عرب جو ہے وہ ہاتھ کھینچ رہا ہے, اور اگر وہ پیسے دے گا امریکہ کو تو تب بھی یہ معاملات خراب ہوں گے. دوسرا, کنٹرول پاپولیشن سینٹر کا یہاں پہ بات کی گئی. انہوں نے کہا کہ جناب حکم کا یکا ایران کے پاس پھر دوبارہ گھوم پھر کے ہوتی ہے, اور ہوتی کنٹرول جو ہے وہ کیپٹل صنعا کو کرتے ہیں, ناردن یمن کے لارج پارٹس کرتے ہیں, ٹیکس ریونیو ان کے پاس جاتا ہے, ریکروٹمنٹ بیس ان کے پاس بہت بڑا ہے, وہ جتنے مرضی لوگ چاہیں وہ بھرتی کر سکتے ہیں, اور ان کے پاس کم از کم یمن کے اندر پولیٹیکل لیجٹمیسی ہے, جس طرح ایران کے اندر پولیٹیکل لیجٹمیسی جن لوگوں کو وہ لانا چاہتے ہیں شاہ آف ایران کو, ان کے پاس نہیں ہے. وہ پولیٹیکل لیجٹمیسی جو ہے وہ ایران کی موجودہ رجیم کے پاس ہے, یا ایران کے پراکسیز کے پاس بھی ہے. اب جو مسئلہ یہ ہے کہ جو ایران اور یمن جو ویپنز استعمال کر رہا ہے وہ بہت سستے تو ہیں لیکن بہت زیادہ افیکٹو ہیں. اس کے اوپر یہاں پہ بریفنگ دی گئی. انہوں نے کہا کہ ڈرونز اور میزائلز استعمال کیے جا رہے ہیں, ہوتی لو کاسٹ ڈرونز استعمال کرتے ہیں, امپرووائزڈ میزائلز استعمال کرتے ہیں, جو کہ سعودی آئل فیسلٹیز کو کسی بھی وقت ہٹ کر سکتے ہیں. اسی لیے سعودیہ جو ہے وہ ریلیکٹنٹ ہے اس جنگ کا حصہ بننے سے, اور سعودی عرب کو جو ہے وہ بلینز آف ڈالر اپنے ڈیفنس کے اوپر خرچ کرنا پڑ جائے گا اگر ہوتیوں سے انہوں نے پنگا لے لیا. اور ہوتی تب اس ایک میزائل فائر کر چکے ہیں اسرائیل کے اوپر, اور وہ نے وارننگ دی ہے کہ ہم اس گیم کے اندر آ سکتے ہیں, اور سعودی عرب کے اوپر وہ تلوار لٹکا دی گئی ہے. اور سعودی عرب اس لیے انٹری خود نہیں مار رہا, صدر ٹرمپ کو کہہ رہا ہے کہ یار تم آؤ تم لڑو, لیکن صدر ٹرمپ بھی اب لمبی جنگ کے اندر پھنسنا نہیں چاہتے ہیں. اس لیے اس کو ایسیمیٹرک وارفیئر کا نام دیا گیا, جس میں سستے اٹیک کیے جاتے ہیں اور بڑا مہنگا ان کا ڈیفنس ہوتا ہے. اور سعودی عرب مطلب امریکی اتحادیوں کی جو سب سے بڑی, اور متحدہ عرب امارات بھی اب اس کے اندر شامل ہو گیا ہے, اس کی جو کنسٹرینٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ سعودی عرب فلی نہ تو ایران کو انویٹ کر سکتا ہے نہ یمن کو انویٹ کر سکتا ہے. اگر کرے گا تو اس کی قیمت بہت زیادہ ادا کرنی پڑے گی. نہ ہی وہ اینڈلیس وار سسٹین کر سکتا ہے پولیٹیکلی اور اکنومیکلی, اور نہ ہی وہ انٹرنیشنل پریشر اس کے بعد جو ہیومینیٹیرین ایشوز بنیں گے اس کو اگنور کر سکتا ہے. جو بڑی پکچر یہاں پہ پریزنٹ کی گئی وہ یہ تھی کہ اگر ایران سروائیو کر جاتا ہے اور ہوتیز جو ہیں وہ سروائیو کر جاتے ہیں تو وہ کر جائیں گے, ایران سروائیو کر جائے گا تو وہ مزید مضبوط ہو جائیں گے. لیکن وہ کس لیے مضبوط ہو جائیں گے؟ کیونکہ وہ بہت سمارٹر اپنی انوائرمنٹ کے حساب سے جنگ لڑنا جانتے ہیں, اور وہ سعودیہ کی کمزوریوں کو, سعودی رائل فیملی کی کمزوریوں کو استعمال کرنا جانتے ہیں اور کریں گے. اور وہ اس جنگ کو ایک بہت ہی لمبی ڈریننگ کانفلکٹ کے اندر تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے ایران بھی, ہوتیوں کے ذریعے سعودیہ کو اٹیک کرنے کی, اور وہ کرے گا. ماڈرن وارفیئر جو ہے اس کو ظاہری بات ہے اٹ از اس طرح بالکل نہیں ہے, جتنا آسان نہیں ہے جس طرح اس کے اوپر بھی ایک بڑی لمبی چوڑی ڈبیٹ ہوئی. اگر آپ چاہیں گے تو میں پارٹ 2 کے اندر ڈسکس کروں گا گوریلا وارفیئر اور ماڈرن وارفیئر کو لے کے جو بات چیت ہوئی, اس کے اوپر بھی بات چیت ہم کریں گے کہ ماڈرن وارفیئر جو ہے وہ بہت سے ملٹیپل فیکٹرز کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہے, جس میں ظاہری بات ہے کہ پراکسیز سب سے اہم کردار ادا کرتی ہیں, اور یہاں پہ سعودیز کی پراکسیز ہوتیز ہیں اور ہوتی حکم کا یکا ہے. بہت شکریہ آپ کا. خدا حافظ.